कुरान के अंदर कुछ आयतें ऐसी हैं जो आतंक को बढ़ावा देती हैं, वायलेंस टीचिंग हम कहें उसको एक तरह से, वो कुरान के अंदर इस तरह की बातें हैं। वसीम रज़वी ने एक मर्तबा फिर से अपनी जुबान के जरिए आतंक फैलाने की कोशिश की है और अपनी आतंक वाली जबान के जरिए उसने मुस्लिम कम्युनिटी के जज्बात को एक मर्तबा फिर से मजरू की है। ना ही मुस्लिम कम्युनिटी के जज्बात को बल्कि दुनिया के जो सो मुख्तलिफ मजहब के मानने वाले लोगों को भी इस बात से तकलीफ पहुंचाने की कोशिश की है और गलत बात को लोगों में फैला रहा है। उस जालिम ने यह कहा है कि कुरान में कुछ आयतें ऐसी है जो आतंक को फैलाते हैं, इसकी जबान ही आतंकी है। दूसरी बात यह कि कुरान में कुछ ऐसी आयतें जो आतंक फैलाते हैं, तो चैलेंज है मेरा वसीम रज़वी को और ये जिस मसलक से आता है शियान के ग्रुप को कि ऐसी कोई आयत कुरान मजीद से बता दे जो आतंक फैलाती है, जिसकी वजह से लोग दुनिया में आतंक फैला रहे हैं। आज इसमें हम सबूत भी देंगे कि किस तरह कुरान को गैर मुस्लिम प्रमोट कर रहे हैं। दूसरी बात ये, कुरान आतंक को प्रमोट करता है या आतंक को प्रमोट नहीं करता, ये आपको कब पता चलेगा? जब आप कुरान को पढ़ेंगे। कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है जो आखिरी प्रवक्ता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ नाजिल किया गया है ताकि दुनिया के अंदर जितने इंसान अब क़यामत तक आएंगे उनकी जिंदगी का तरीका कुरान मजीद में बयान किया गया है। और कुरान मजीद पर अमल कर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को बता दिया कि ज़िंदगी किस तरह गुजारनी चाहिए। शादी का तरीक़ा, तिजारत का तरीक़ा, बैंकिंग का तरीक़ा, सियासत का तरीक़ा, खाने का तरीक़ा, सोने का तरीक़ा, हंसने का तरीक़ा, मुस्कुराने का तरीक़ा, मामलादारी का तरीक़ा, दोस्ती का तरीक़ा, दुश्मनी का तरीक़ा, वॉशरूम में जाने का तरीक़ा, वॉशरूम से निकलने का तरीक़ा, पानी पीने का तरीक़ा, बैठने का तरीक़ा, ज़िंदगी के तमाम उमूर में ये कुरान मजीद रहनुमाई करता है। और अल्लाह ने इरशाद फरमाया, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम इस्लाम दीना। कुरान मजीद की आयत जब नाजिल हुई, यानी अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने कह दिया कि जिंदगी का जो सिस्टम है तुम्हारे गुजारने के लिए वो तकमील कर दिया गया। अब इंसान को कोई सिस्टम ढूंढने की जरूरत नहीं है, कोई सिस्टम बनाने की जरूरत नहीं है मैं कैसे रहूं, बस उस सिस्टम पर चलो जो रब ने तुम्हें दिया है और अपने रब को राजी करो, दुनिया में भी खुश हो जाएंगे और आखिरत में भी खुश हो जाएंगे। लेकिन अगर कुरान को पढ़ेंगे नहीं, कुरान को ऐसे आतंकी जबान वालों से सुनकर दूर हो जाएंगे। और ये खुद जालिम इस आयत को सुन ले, अल्लाह ने कुरान में इरशाद फरमाया, वमन अअरद अन ज़िक्री, जो कोई मेरे जिक्र से, इस कुरान से मुंह मोड़ लेगा, लोगों में गलत बात फैलाएगा, इसके खिलाफ जो सो भड़काएगा, आतंकी बात करेगा, जो कोई कुरान मजीद से मुंह फेर लेगा दुनिया के अंदर गलत है समझकर, आतंकी बात कहने वाला है समझकर, वह क़यामत के दिन जब उठाया जाएगा कब्रों से, इसे अंधा करके उठाया जाएगा। वो कहेगा, या रब मैं दुनिया में तो आंखों वाला था, दुनिया में देखता था, आज मुझे अंधा बना के क्यों उठाया? अल्लाह अज़्ज़ा व जल जवाब देंगे, ठीक इसी तरह जब हमारी आयतें कुरान मजीद की तेरे सामने जिंदगी में आई थी, तूने उन्हें इनकार कर दिया था, आज हम भी तुम्हें भुला देते हैं। दुनिया में ये कहा था ये आतंक फैलाने वाली है, खुद भी रुक गया था, दूसरों को भी रोकने की कोशिश की थी, अंधा करके उठाए जाएंगे क़यामत के दिन और अल्लाह अज़्ज़ा व जल के करीब बड़ा अज़ाब ऐसे लोगों को होने वाला है। लिहाजा हदीस दोस्तों, बिलखुसूस नॉन मुस्लिम भाइयों बहनों से जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, अक्लमंद हैं, लॉजिकल एक्सप्लेनेशन पर जो सो तवज्जो देते हैं और इसके साथ साथ अच्छे बुरे की तमीज़ रखते हैं, जो अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने आपकी भी फितरत में रखी आपकी पैदाइश के मौके पर, क्योंकि हर बच्चा की पैदाइश इस्लाम पर होती है, फितरत पर होती है। आप नॉन मुस्लिम से गुजारिश है कि कुरान को पढ़ना शुरू करें, मजीद से मजीद कुरान के करीब आए। गलती मेरी है, गलती हमारी भी है कि हमने आप तक सही तरीके से कुरान को नहीं पहुंचाया, लेकिन ऐसे आतंकी जबान वाले एक आध स्टेटमेंट देकर आपको दूर ना कर दे। अगर मैं वसीम रज़वी से ये कहूं तेरा नाम वसीम रज़वी नहीं, तेरा नाम कुछ और है, तो क्या वो मान लेगा? नहीं मानेगा, क्योंकि मेरे कहने से हकीकत नहीं बदलती। उसी तरह वसीम रज़वी के कहने से कुरान मजीद की आयतें आतंकी नहीं हो जाती। अल्लाह पर तोहमत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तोहमत है और अल्लाह अज़्ज़ा व जल के कलाम पर उंगली उठाना है, जो बहुत बड़ा गुनाह है, हत्ता के कुफ्र वाली ये जो सो बात है, इस्लाम से खारिज हो जाएगा वसीम रज़वी अगर इस पर फतवा निकाल दिया जाए तो। दूसरी अहम बात यह कि जिस मुल्क में हम रहते हैं और जिसके चेले ये हैं, जिस मुल्क में हम रहते हैं, जहां पर जिसकी हुकूमत चल रही है वो नरेंद्र मोदी जी की चल रही है। आपको तो
تو پتا ہے اس ملک میں سب انسانوں سے غلطی ہو سکتی ہے، لیکن اگر کسی سے غلطی نہیں ہو سکتی تو پرائم منسٹر نریندر مودی سے غلطی نہیں ہو سکتی۔ وہ جب اپنی بات کہتے ہیں تو بہت سوچ سمجھ کر کہتے ہیں، بہت ہی بات کو تول کر کہتے ہیں، بہت ہی ریسرچ کر کر کہتے ہیں، ان کی تقریر پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا۔ جب نریندر مودی ہی نے یہ کہا تو شاید وسیم رضوی نے ان کی اس کانفرنس کی اسپیچ کو نہیں سنا۔ یہاں سن لیجئے وسیم رضوی آپ، نریندر مودی جی ہندوستان کے پرائم منسٹر نے کہا ہے میں چاہتا ہوں کہ مسلم نوجوانوں کے ایک ہاتھ میں قرآن ہو اور ایک ہاتھ میں لیپ ٹاپ ہو۔ اگر قرآن دہشت گردی سکھاتی ہوتی تو کیا نریندر مودی جی اس طریقے کی بات کرتے؟ وہ تو بہت ہی نپی تلی بات کرنے والے ہیں۔ یہ سن لیجیے آپ کا کلپ۔ مسلم یواؤں کے ایک ہاتھ میں قرآن شریف ہے تو دوسرے ہاتھ میں کمپیوٹر ہے۔ سن لیا آپ نے، ایک ہاتھ میں قرآن اور ایک ہاتھ میں لیپ ٹاپ۔ کتنی جو سو اچھی سوچ ان کی ہے۔ دوسری بات یہ کہ اس دنیا کا سپر پاور جسے امریکہ کہا جاتا ہے، جب بھی اس کا ہائیسٹ آفیسر یعنی ہائیسٹ لیول آفس کے پوسٹ جو پریسیڈنٹ ہے اس کا سلیکشن ہوتا ہے، تو جب بھی پریسیڈنٹ سلیکشن کے بعد سیریمنی ہوتی ہے، ایک انوگریشن سیریمنی ہوتی ہے، اس میں وہ پریسیڈنٹ بیٹھ کر قرآن مجید کو سنتا ہے۔ یہ دیکھیں ڈونالڈ ٹرمپ کی انوگریشن سیریمنی کے موقع پر بیٹھ کر توجہ سے قرآن سنی جا رہی ہے۔ أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى لہذا ان کے قریب آتنکی نہیں ہے قرآن مجید کی کوئی آیت، بلکہ وسیم رضوی جیسے آتنکی زبان والوں کے پاس قرآن مجید کی کچھ آیتیں آتنک پھیلانے والی ہیں، یہ بات کہا جا رہا ہے۔ بلکہ عزیز دوستو قرآن مجید کی آیتیں آتنک پھیلانے والی نہیں ہیں، میں کہوں یا نہ کہوں آپ پڑھ کر دیکھ لیجئے، میری باتیں کیوں اعتبار کرتے ہیں، پڑھ کر دیکھ لیجئے تفصیلی طور پر۔ ٹرانسلیشن انگلش میں موجود ہے، تیلگو میں موجود ہے، اردو میں موجود ہے، پنجابی میں موجود ہے، ملیالم میں موجود ہے، تمل میں موجود ہے، حتیٰ کہ اگر آپ کو پڑھنے نہیں آتا، کوئی اندھا ہے، بریل لینگویج، اندھوں کی لینگویج میں بھی قرآن مجید کا ٹرانسلیشن آج موجود ہے، الحمدللہ۔ عزیز دوستو بلکہ بات یہ ہے کہ قرآن مجید آتنک پھیلانے کے لیے نہیں، آتنک کو مٹانے کے لیے آیا ہے۔ محمد پروقتہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اس قرآن مجید کی تعلیم انسانوں کو دی ہے، جب مدینہ ہجرت کر گئے جہاں پر اسلام کی تعلیم دے رہے تھے، تو اس وقت کے دہشت گرد، اس وقت کے آتنکی آ کر مدینے پر حملہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جہاں نان مسلمز بھی رہتے تھے، جوز رہتے تھے، یہودی رہتے تھے، مشرکین رہتے تھے، مسلمان رہتے تھے۔ تو محمد پروقتہ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہنچے مدینہ قرآن کا پیغام لے کر، آتنک مچائے نہیں وہاں پر، بلکہ وہاں کے نان مسلمز، یہودیوں، مشرکین سے یہ کہا کوئی آتنکوادی، کوئی دہشت گردی، کوئی ٹیررسٹ اگر مدینے پر حملہ کرتا ہے، تم اور ہم سب مل کے اس کا سامنا کریں گے۔ یہ قرآن کی تعلیم ہے۔ دہشت گردوں سے سامنا کرتے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہود سے مل کر، مشرکین سے مل کر، نان مسلم سے مل کر۔ تو اگر آتنک پھیلانا ہوتا تو یہود اور مشرکین سے مل کر آتنک پھیلانے کی بات ہوتی، لیکن یہود اور مشرکین کے ساتھ مل کر امن پھیلانے کی بات دنیا میں کی گئی ہے۔ لہذا مسلمانوں سے اپیل ہے، اگر قیامت کے دن اندھے نہیں اٹھنا چاہتے، اور میں اندھا نہیں اٹھنا چاہتا ہوں انشاءاللہ، تو پھر قرآن مجید کی طرف اپنا رشتہ جوڑے۔ غیر مسلم بھی اگر اللہ کے اس کلام سے منہ پھیرتے ہیں، ان کو اس طرح کی وسیم رضوی جیسی آتنکی زبان گمراہ کرنے کی کوشش کرتی ہے، آپ کی ذمہ داری ہے حق کا پیغام دیں، ٹرانسلیشنز پہنچائیں۔ صرف ٹرانسلیشن دنیا کے جس زبان میں موجود ہے، محبت کے ساتھ اسلام کا پیغام ان کے سامنے رکھے۔ وہ نہیں لینا چاہتے مت دیجیے، لیکن اگر وہ لینا چاہتے ہیں بغیر کسی زبردستی کے، اپنی جو سو محبت سے پڑھنے کے لیے، ریسرچ کے لیے، تو ضرور قرآن مجید کی بات پہنچائے۔ جس طرح نریندر مودی جی نے کہا ایک ہاتھ میں قرآن، ایک ہاتھ میں لیپ ٹاپ، تو ضرور لیپ ٹاپ تو ہے ہمارے غیر مسلم بھائیوں کے ہاتھ میں، قرآن بھی اگر ان کے ہاتھ میں آ جائے تو امن کا پیغام وہ بھی دنیا کے اندر پھیلا سکیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔